अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे खालिद भाई, ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, अल्लाह का बड़ा करम है जी। आप सुनाइए, आप ठीक ठाक हैं? अल्लाह करीम सेहत दे, सलामती दे, तंदुरुस्ती दे। सुभान भाई, टॉपिक हमारा चल रहा है मुनश्शियात, नशा आवर चीज़ें। और अब सवाल आपकी तरफ में ये बढ़ाऊंगा कि वैसे तो इसकी बड़ी मजम्मत हम बयान कर रहे हैं और हर जी शऊर इसकी बयान करता है, लेकिन अगर स्पेशली इसको देखा जाए इस तौर पर कि हमारे हेल्थ पर ये क्या इफ़ेक्ट करती है और तिब्बी तौर पर नशा आवर चीज़ों से क्या नुकसानात हो सकते हैं, तो क्या फरमाएंगे आप? खालिद भाई, बिल्कुल आपने सही इरशाद फरमाया कि ये ऐसी चीज है जिसकी दुनिया में कोई भी तारीफ तो करेगा नहीं। एक्चुअली जो ड्रग्स होती हैं, जो नशा है, ये सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर है। यानी एक चीज को इस्तेमाल किया जा रहा है और उसको सही तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, उसका इस्तेमाल ज्यादा किया जा रहा है जितनी प्रिस्क्राइब्ड लिमिट है। एक इसकी मेडिकल डेफिनेशन में आपसे अर्ज कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो कि किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल करना हम शुरू करते हैं, लेकिन रफ्ता रफ्ता उनका वो स्टेटस बन जाता है कि उसको नशा कहा जाता है। अब इसमें बेसिक डेफिनेशन तो इसकी यही है कि ये सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर है, यानी कोई चीज इस्तेमाल की गई और उसकी इतनी इंतहा पर पहुंच गए कि अब उसको छोड़ना नामुमकिन हो रहा है या उसमें बहुत ज्यादा मुश्किल आ रही है। तो सबसे पहले तो इसमें जो चीज बताई जाती है वो यही है कि यू हैव टू यूज इट डेली, कि उस चीज को रोजाना इस्तेमाल किया जाए। और फिर उसके बाद इंटेंस अर्ज दैट यू कैनॉट ब्लॉक इट यूजेज, यानी अब रोजाना इस्तेमाल करते करते उसकी जो ख्वाहिश है इतनी बढ़ चुकी है कि अब आप रोक नहीं सकते उसको। और तीसरे नंबर पे ओवर टाइम यू इंक्रीज द डोज। अब पहले आपने इस्तेमाल करनी शुरू की, फिर उसके बाद अब उसको रोक नहीं सकते, और तीसरे नंबर पे अब ये ख्वाहिश पैदा होगी कि उसके इस्तेमाल को बढ़ाया जाए, क्योंकि उसके जो इफेक्ट्स आ रहे थे, उसकी वजह से जो असरात पड़ रहे थे, उसमें मजीद तसल्ली, मजीद इत्मीनान तभी आएगा कि जब उसकी डोज को बढ़ाया जाएगा। और फिर उसके बाद मजीद जब वो चीज का इस्तेमाल बढ़ेगा तो इतना ज्यादा बढ़ जाएगा कि इस्तेमाल करने वाला ये नहीं देखेगा मेरे पास पैसे भी हैं कि नहीं, वो उधार लेगा, वो चोरी करेगा, वो डाका मारेगा, वो किसी भी तरीके से वो चीज जिसको नशा कहा जाएगा उसको लेने की कोशिश करेगा। और उसके बाद अब वो ये भी नहीं देखेगा कि उसको फिजिकल या साइकोलॉजिकल क्या मसाइल पैदा हो रहे हैं, जिस्मानी तौर पे, ज़हनी तौर पे उसके क्या मुज़र असरात उसको आ रहे हैं, वो इस चीज से बेपरवाह हो जाएगा। और आखिर में अब जब उसको छोड़ना चाहेगा, जिसे कहते हैं फेलिंग टू अटेम्प्ट टू स्टॉप, वो छोड़ना चाहेगा लेकिन छोड़ नहीं पाएगा। और अगर वो छोड़ेगा तो उसके विथड्रॉल सिम्टम्स आएंगे, यानी उसको छोड़ने के असरात उसके जिस्म पर आएंगे। ये मैंने आपको नशे के हवाले से वो स्टेप्स बताए जो कि मेडिकली हैं। मैं दोबारा दोहरा देता हूँ कि सबसे पहले उस चीज को डेली इस्तेमाल करना शुरू किया, उसके बाद उस चीज को रोकने का अपने आप को देखा कि मैं अब रोक नहीं सकता इसको, फिर उसके बाद उसकी डोज बढ़ाना शुरू की, और उसके बाद अंधाधुंध पैसा और सरमाया उस पर लगाना शुरू किया। उसके बाद ये परवाह न रही कि मेरी हालत बिगड़ रही है, मेरा दिमाग खराब हो रहा है, सब कुछ आउट हो रहा है। और इसी दौरान हालत खराब होने से मुराद क्या है कि ऐसे पेशेंट का बीपी बढ़ना शुरू हो जाएगा, ब्लड प्रेशर, एरिथमिया हो जाएगा, उसके दिल की धड़कन बेरब्त होनी शुरू हो जाएगी, उसको मेंटल ड्राउजीनेस आएगी, वो उस नशे के बगैर चौके रह नहीं सकता। और अब जब वो नशा इस्तेमाल करेगा उसके जहन में धुंध सी छा जाएगी, वो ओरिजिनल वर्ल्ड से, जिस दुनिया में रह रहा है, उस दुनिया से एस्केप हासिल करेगा, उसको उस दुनिया से चिढ़ होने लग जाएगी और आहिस्ता आहिस्ता उसकी फिजिकल हालत गिरेगी। और अब अगर आप उससे वो नशा छुड़वा लेते हैं तो विथड्रॉल सिम्टम्स आएंगे। ये बड़ी अहम बात है। विथड्रॉल सिम्टम्स का मतलब ये होता है कि वो चीज जब आपसे ली गई तो अब आपके जिस्म ने उसका क्या रिस्पॉन्ड किया। जिस तरह नशे कुछ ऐसे होते हैं खालिद भाई, पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसे अस्पताल हैं जहां मेरा जाना हुआ नेकी की दावत के सिलसिले में, लेकिन वो अस्पताल दिमागी अमराज के थे और वहां नशे के मरीजों का इलाज किया जाता था। एक बहुत ही अंधोनाक और बहुत ही दिल खराश नजारा होता है जब एक नशे के मरीज का इलाज किया जा रहा होता है, किस तरीके से उसको नशे से दूर रखना होता है,
बांधा जाता है और पता नहीं क्या क्या किया जाता है, मैं तो एक्सप्लेन भी नहीं कर सकता चैनल पर। तो ये चीज याद रखी जाए कि जिस चीज को भी आप मजे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके इफेक्ट्स क्या होंगे। अभी आपने जो बात की कि व्हाट आर द पर्टिकुलर डिजीजेस व्हिच आर कॉज्ड बाय नार्कोटिक्स और ड्रग्स अब्यूज, कि वो कौन सी खास बीमारियां हैं जो कि इस नशे से लगती हैं, तो मैं तो आपसे कहूंगा वो कौन सी बीमारी है जो नहीं लगती। यानी जितनी भी हेल्थ रिस्क है, हेल्थ रिस्क का मतलब होता है कि वो कौन सी चीजें हैं जो कि वो बीमारी लगवा सकती हैं। जिस तरह भी डॉक्टर साहब फरमा रहे थे कि सर्दियों के मौसम में हेल्थ रिस्क क्या है कि एक इंसान ठंडी चीजें नहीं छोड़ता। अब ठंडी चीज फ्लू के लिए हेल्थ रिस्क है, क्योंकि सर्दी में फ्लू का वायरस वो जल्दी रेप्लिकेट होता है, जल्दी बढ़ता है, उसकी मल्टीप्लिकेशन ज्यादा होती है। ये जो नोट हम इस्तेमाल करते हैं 500 का, 100 का, 1000 का करेंसी नोट, इसके ऊपर जरासीम बहुत ज्यादा होते हैं। जब भी आप ये नोट पकड़ते हैं वो जरासीम आपके हाथ पे लग जाते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जब भी घर से बाहर आए, बाहर से घर आए और आप खाना खाने लगे, कोई काम करने लगे, तो जरूर अपने हाथ धो लें। तो हेल्थ रिस्क क्या है कि अगर आपने हाथ नहीं धोए तो ये हेल्थ रिस्क है कि आपको पेट की बीमारियां लग सकती हैं। इसी तरीके से मैंने जो तहकीक पढ़ी है, कोई ऐसी बीमारी नहीं है जिसमें शराब और नशा हेल्थ रिस्क ना हो। एक होती है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, जैसे शुगर है, ब्लड प्रेशर है, कैंसर है, बड़ी बीमारियां जो होती हैं, और एक कम्युनिकेबल डिजीज होती है। हर किस्म की बीमारी में शराब को हेल्थ रिस्क कहा गया। बल्कि मेरे सामने जो तहकीक खुली हुई है कि दुनिया के 500 टॉप के साइंटिस्ट ने एक तहकीक की, और उस तहकीक में उन्होंने ये बताया कि देयर इज नो सेफ लिमिट टू अल्कोहल, कि एक कतरा शराब भी फायदामंद नहीं है। खालिद भाई, मैं आपको, अपने उस्ताद साहब शाहिद मदनी को, और अपने उस्ताद साहब इरफान हफीज मदनी को, और मदनी चैनल के हर इंसान को एक अलार्मिंग फिगर बताने लगा जी। देखिए, दुनिया में कैंसर बड़ी तेजी से बढ़ता चला जा रहा है। ये मेरे सामने स्टेटिस्टिक्स लिखी है। 2037 तक, ये साल है 2020, और 2037 तक यानी 17 साल में कैंसर के केसेस 40 गुना बढ़ जाएंगे, 40%। क्यों बढ़ेंगे? अब ये एक टाइडल वेव है, एक सैलाब आ रहा है कैंसर का, और इसके बारे में जो तहकीक मेरे सामने वो यही है कि दिस इज ओनली ड्यू टू ओवर यूज ऑफ अल्कोहलिक बेवरेजेस, कि शराब पीने की वजह से शराब के इतने केसेस बढ़ रहे हैं। शराब पीने की वजह से बच्चे नामुकम्मल पैदा होते हैं। शराब पीने की वजह से जो मेलाटोनिन है, ये एक कैंसर है जिल्द का, ये बढ़ जाता है। शराब पीने की वजह से वायलेंस बढ़ता है। और एक तहकीक ये भी कहती है कि एड्स, टीबी और जो दहशतगर्दी है, इन तीनों से जो अमवात होती हैं उनका एक तरफ आप टोटल करें और सिर्फ शराब पीकर मरने वालों का टोटल करें तो शराब पीकर मरने वाले ज्यादा होंगे। क्यों? शराब पी के जो हैंगओवर होता है, दींगा मुश्ती करते हैं, तमीज खो बैठता है इंसान शराब पी के, अपनों में गैरों में वो लड़ता है, लड़के मार देता है। शराब पी के ड्राइविंग की जाती है और ड्राइविंग के दौरान एक्सीडेंट्स होते हैं जो फेटल होते हैं, इंसान मर जाता है, दूसरों को भी मार देता है। और शराब पी के कोई अगर ये समझता है कि मैं रियल वर्ल्ड से एस्केप कर रहा हूं और मुझे नींद आ जाती है, तो याद रखिए ये नींद नहीं होती। जब बॉक्सिंग हो रही होती है ना, एक फ्रीक दूसरे को मुक्का मारता है कनपट्टी पे, दूसरा गिर जाता है, सही। अब उसके गिरने को सोना तो नहीं कहेंगे ना, वो सो तो नहीं रहा, उसको कहते हैं नॉकआउट। वो नॉकआउट हो गया, उसको पता ही नहीं दुनिया में क्या हो रहा है। तो याद रखिए, शराब पी के भी इंसान सोता नहीं है, नॉकआउट हो जाता है। बड़ी बात, ये इंतहाई खतरनाक कंडीशन है। वॉमिट्स आती हैं, इंसान को किसी की तमीज नहीं रहती, और दुनिया में ये इस कदर बुरी चीज है। मैं तो यहाँ पे एक और चीज अर्ज करूंगा, याद रखिएगा मदनी चैनल के नाजरीन, रिमेंबर दिस स्पेसिफिक लाइन विच आई एम गोइंग टू काउट। अल्लाह हैज मेड हराम फॉर ए रीजन। व्हेन यू विल गो फॉर इट, you will destroy yourself, you will destroy your physical self, you will destroy your mental self. So don't go for haram. Allah has made them haram for a reason.
اللہ نے جن چیزوں کو حرام فرمایا ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو حرام کہا ہے، او بھائی اس کی ایک وجہ ہے. اگر آپ وہ کریں گے آپ اپنے جسم کو بھی برباد کریں گے، اپنے دماغ کو بھی برباد کریں گے، اپنی روح کو بھی تباہ کریں گے، اپنے سکون کو بھی برباد کریں گے. بہت اعلیٰ بات، بہت اعلیٰ بات کہی آپ نے. کیا یہ جو اللہ تعالیٰ نے چیزیں حرام فرمائی، کیا پوری دنیا میں وہ آج تباہی کا سبب نہیں بن رہی؟ کیا آج غیبت چغلی کی وجہ سے معاشروں میں نہیں، قوموں میں لڑائیاں نہیں ہو رہی؟ کیا آج عہدے کے ناجائز استعمال کی وجہ سے مسائل نہیں ہو رہے؟ کیا آج زنا کی وجہ سے فیملی سسٹم دنیا میں تباہ نہیں ہو رہا؟ کیا آج سود کی وجہ سے معاشی تباہی نہیں آ رہی؟ کیا آج شراب کی وجہ سے نوجوان نسل سمیت یہ لوگ بالکل تباہ و برباد نہیں ہو رہے؟ بالکل ہو رہے. اٹ مینس کہ یہ حرام صرف مسلمان کے لیے نہیں بلکہ انسانیت کے لیے خراب چیز ہے، اور حلال صرف مسلمان کے لیے نہیں بلکہ انسانیت کی فلاح کا سبب ہے. تو یاد رکھیے، یوں بھی تو کہا جائے گا نا سبحان بھائی کہ مسلمان کے لیے تو پھر یوں ذمہ داری بڑھ جاتی ہے، کیونکہ ایک تو غیر مسلم ہے جو خالق پر، جو مالک پر، جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان ہی نہیں لاتا، تو وہ ایک اپنے کام کر رہا ہے. لیکن میرا تو بلیو یہ ہے کہ میرا اللہ ہے، میرا پیدا کرنے والا ہے، اور پھر میں یہ بھی تسلیم کیے ہوئے ہوں کہ قرآن جو ہے یہ اسی پیدا کرنے والے کی کتاب ہے. تو مجھے تو ایز اے مسلم اس بات کو زیادہ اچھے طریقے سے مان اور جان لینا چاہیے کہ میرے خالق نے اس قرآن میں، میرے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے فرمان میں جس چیز سے منع کر دیا ہے، میں تو ان پر ایمان لایا ہوں، مجھے تو چھوڑنی ہی ہے. خالد بھائی یہاں پر میں، آپ نے جو بات ارشاد فرمائی کتنی زبردست بات ہے، اور آپ نے مدنی چینل کے پلیٹ فارم سے مسلمانوں کو ان کی بہت بڑی رسپانسبلٹی یاد کروائی ہے. میں یہاں پر مفتی قاسم صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو، شیخ التفسیر والحدیث، ان کو کوٹ کروں گا. انہوں نے ایک بات ارشاد فرمائی کہ یہ بات یاد رکھیں کہ جو کام ہم پر فرض فرمایا گیا ہم نے اس کا 1% بھی نہیں کیا، اور وہ کیا تھا کہ اسلام کی ان پاکیزہ ٹیچنگز کو ہم آگے پہنچائیں. دنیا پریشان ہے، یقین کریں، they are worried, they need to bring back the long lasting peace and happiness. یہ وہ کھویا ہوا امن واپس لانا چاہتے ہیں اپنے شہروں میں، اپنے ملکوں میں. کون بتائے گا ان کو؟ یاد رکھیے قرآن مجید میں 3 دفعہ تو کم از کم میں نے پڑھا ہے، زیادہ دفعہ بھی ہوگا. کیا قرآن کہتا ہے کہ یہ دین غالب آنے والا ہے. This deen is to supersede all other religions, all other isms, all other disciplines. دین اسلام ہے اتنا پیارا، ہے اتنا زبردست، ہے اتنا پریکٹیکل کہ یہ دین غالب آنے والا ہے. لیکن مسئلہ تو وہی ہے جو آپ فرما رہے ہیں نا کہ ہم اس دین کی تعلیمات کو دوسروں تک پہنچائیں تو صحیح. نشے کی کیا مذمت بیان کی گئی اور نشے کو حرام قرار دیا گیا. جس زمانے میں میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ ہوئی، مجھے بتائیے نشے کا، شراب کا کیا عالم تھا وہاں پہ؟ عرب میں پانی کی طرح پی جاتی تھی. پوری دنیا کے اندر جو شعراء تھے، شاعر لوگ تھے، وہ شراب کی مدحت میں شعر کہتے تھے. کئی جگہوں پر مذہبی رسومات میں شراب کو پینا یہ بہت اہم سمجھا جاتا تھا. بلکہ میں نے جو چیز پڑھی ہے کہ سب سے پرانی جو ٹیکسٹ ملے گا، سب سے پرانا جو لکھائی ملی ہے 6000 سال پرانی سمجھی جاتی ہے، وہ اس میں کیا لکھا بلا، یعنی اس سے پہلے بھی لکھائی ہوتی ہوگی لیکن جو ڈھونڈ سکی ہے انسانیت آج، اس کے اوپر لکھا تھا کہ شراب پی کر کبھی بھی سلطنت کے کاموں کی طرف نہ جاؤ. یہ سب سے پرانی لکھائی ملی ہے. اب بتائیے اس وقت جب شراب پانی کی طرح پی جا رہی ہے، کوئی دسترخوان شراب کے بغیر سوچا بھی نہیں جا سکتا، ایک ہستی کھڑے ہو کر یہ اعلان کر رہے ہیں کہ شراب حرام ہے، اب تم نے نہیں پینی. سوچئے کتنی بلند ہمتی کی بات ہے یہ. آج کسی کے گھر میں کوئی غیر شرعی کام ہو رہا ہو، اسے کہتے ہیں منع کرو، وہ بابا جی بھی کہہ دیتے جی نوجوان لگے ہوئے ہم کیا کریں، اور نوجوانوں کو تو ویسے ہی پرواہ نہیں ہے. اور دیکھیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بلند ہمتی. اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ بلند ہمتی بہت بڑی سنت ہے، اس کو تو اپناؤ. بی courageous, be confident. If you feel that your standard is good and accurate, then why you are not sticking to it? اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا معیار سب سے بہترین ہے، آپ کیوں نہیں اس پر جم کر کھڑے ہو جاتے؟ آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، اور دیکھیے پھر صحابہ کرام نے کیسے اس چیز کو چھوڑا. عربوں کی تو گھٹی میں شراب تھی. تو یہ یاد رکھیے
کہ شراب پینے کے اور یہ نشہ کرنے کے جتنے بھی وہ جو وجوہات ہیں ان کو ہٹائیں. جس طرح بھی استاد صاحب کتنی پیاری بات کر رہے تھے نوجوانوں کو کہ بیکار نہ رہیں, یہ بڑی زبردست بات ہے. دیکھیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں, نشے پہ جانے کی جو پہلی وجہ ہم نے سنی وہ کیا ہے؟ دیکھیں, وی آر ناٹ لیونگ ان اے فیری ورلڈ. ہم کسی پریوں کے ملک میں تو نہیں رہ رہے, نہ ہم کسی خوابوں کی دنیا میں رہ رہے ہیں. جو ہم چاہتے ہیں, جو ہماری خواہشات ہیں, کیا وہ ساری کی ساری پوری ہو جائیں گی؟ ایسا نہیں ہو سکتا. صبر, شکر, قناعت, عاجزی, ان چیزوں کا حکم دیا گیا ہے. رب تعالیٰ ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے. وہ بلا شبہ بہتر جانتا ہے آپ کے لیے کیا بہتر ہے. آپ نے جو چیز سوچی ہے آپ کو وہ نہیں مل رہی نا, اب شارٹ کٹ نہ ڈھونڈیں. یہ نشہ شارٹ کٹ ہے, کیونکہ وہ چیز ملی تو نہیں, اب وہ شارٹ کٹ ڈھونڈ کے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرے گا. یہ سب سے بڑی وجہ WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق یہ ہے کہ انسان شارٹ کٹ ڈھونڈتا ہے. اور دوسری وجہ ٹو فٹ ان, کہ میں باہر نہ رہ جاؤں. میرے دوست یہ نہ کہ یہ تو بڑا ڈرپوک ہے جی, سگریٹ پیتا ہی نہیں ہے, سگریٹ میں فلاں چیز ڈال کے نہیں پیتا, یہ تو ڈرپوک ہے. اب اپنی امی ابو کا بڑا لاڈلا ہے, بڑی بات مانتا ہے, ڈرپوک ہے. ٹو فٹ ان, یہ کتنی بڑی برائی ہے شوبان بھائی, یہ کتنی بڑی برائی ہے کہ ایک بندہ غلط کام کی طرف نہیں جا رہا تو اس کو یہ کہہ کر چڑھایا جا رہا ہے کہ ماں کا لاڈلا تھوڑی بات مانے گا. یہ تو بھائی اس کی ماں ناراض ہو جائے گی. اگر کوئی شخص اپنی ماں کی وجہ سے بھی نہیں پی رہا, اپنے باپ کی وجہ سے بھی کوئی غلط کام نہیں کرنے جا رہا, تو اس کا مطلب یہی ہے نا کہ اپنی ماں سے شرم و حیا کرتا ہے, وہ ان کی نافرمانی کی طرف نہیں جا رہا. تو اس کو بھی چڑھایا جاتا ہے کہ جاؤ ماں کے قدموں میں پڑے رہو, زندگی گزارنا تمہارے بس کی بات نہیں ہے. بالکل آپ ٹھیک فرما رہے ہیں. اور آپ تو جانتے ہیں کہ دوستوں میں کتنا ٹرینڈ ہوتا ہے یہ کہ جی ہماری اپنی لائف ہے, اور آج اس چیز کو پورٹریٹ کیا جا رہا ہے. آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ تم تو ماں کے پاس ہی رہو, بس کالج بھی نہ آیا کرو, یونیورسٹی بھی نہ آیا کرو. پھر وہ بچہ وہ کیا کرے, اس کا دماغ پختہ نہیں ہے. میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ 21-22 سال کی عمر تک پری فرنٹل کارٹیکس جو ہوتی ہے, یہ بندے کی اگلا حصہ دماغ کا جہاں پہ اسے ڈیسیژن کرنے ہوتے ہیں, وہ ابھی تک ڈیولپ نہیں ہوا ہوتا. وہ بس ابھر آتا ہے, ایگریسو ہوتا ہے نا نوجوان, اور وہ جوشیلا ہوتا ہے. اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ اس کی دماغ کی ڈیولپمنٹ پوری نہیں ہوئی ہوتی. تو جب دوستوں کی طرف سے اس طرح کی بات آتی ہے تو وہ بندہ پھر نشے کی طرف جاتا ہے, یعنی صرف ہیبٹ کے لیے, اور اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ اس نے اس دلدل میں قدم رکھ دیا ہے کہ جاگ اب تبھی آئے گی جب وہ سر تک ڈوب چکا ہوگا. کیونکہ جب اس کو جاگ آئے گی اس کی اہمیت کوئی رہ نہیں جائے گی. وہ اس ملک کی معیشت پر بوجھ بن چکا ہوگا, وہ اپنے آنے والے بہن بھائیوں کی راہ میں رکاوٹ بن چکا ہوگا. ایسے لوگوں کے گھروں میں رشتے نہیں ہوتے خالد بھائی, ایسے لوگوں کے والدین سے لوگ ملنا پسند نہیں کرتے, ایسے لوگوں کا سوشل بائیکاٹ ایک طرح سے ہو جاتا ہے کہ جی ان کا بچہ نشہ کرتا ہے. اگر یہ کہیں آ جائیں تو لوگ نہ ان کے پاس بیٹھنا پسند کرتے ہیں, نہ عقل مند اور باشعور افراد کو وہاں جانے دیا جاتا ہے کہ نہیں آپ کے مزاج کی محفل نہیں ہے. صبح میں بہت شکریہ آپ کا, آپ نے وقت عطا فرمایا اور اتنے اہم اور قیمتی مدنی پھول عطا فرمائے. آپ کا مشکور ہوں. انشاءاللہ عز و جل پھر کسی سلسلے میں اس طرح سے ملاقات ہوگی, اور جب آپ باب المدینہ تشریف لائیں گے تو پھر اچھی طرح سے اور ملاقات ہوگی. اللہ کریم آپ کو اور برکت عطا فرمائے. بہت شکریہ. جزاک اللہ. سبحان اللہ. مدنی چینل کے ناظرین, ایک جو بات ابتدا